अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। ये बहुत ही नाजुक और प्यारा फैब्रिक है और बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है और इस पे बहुत सारे ड्रेसेस बन रहे हैं। तो मैंने भी इसको परचेज़ कर लिया है साड़ी के लिए। मोस्टली साड़ी इसमें रिक्रिएट की जा रही हैं। तो इसके लिए साड़ी के लिए आपने ये कपड़ा, अगर ब्लाउज़ भी सेम में से बनाना है तो आपने 8 गज़ कपड़ा लेना है कम से कम। तो मैंने 3 साड़ियाँ बनानी थी, जिसके लिए मैंने ये कपड़ा काफ़ी मतलब मिकदार में लिया है। यहाँ मैंने नीचे लगाने के लिए कतान सिल्क का कपड़ा लिया है। 400 रुपये का एक सूट है। मैंने टोटल कोई 5 से 6 सूट लिए हैं 3 साड़ियों के लिए। सेम टसल्स लिए हैं और साड़ी का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। जी, इस फैब्रिक के मैं आपको टोटल लेंथ दिखा देती हूँ कि कितनी होती है। ये ऑलमोस्ट 60 इंचज़ है। 60 इंचज़ से थोड़ा बहुत कम है। तो हमने अपनी साड़ी के अकॉर्डिंग इसमें से अपना फैब्रिक निकालेंगे, मतलब अपनी लेंथ के मुताबिक। तो हमने इसमें से 42 का पीस हमने निकाल लेना है। ये एक नॉर्मल और एवरेज साड़ी की लेंथ है। तो बाकी आप अगर बहुत लंबी हाइट है तो 43 या 44 तक मैक्सिमम होती है। इससे ज़्यादा लंबी साड़ी तो आई डोंट थिंक कि किसी ने कभी बनाई होगी। तो यहाँ से साड़ी का हमने कर लिया है डन, कटाई कर ली है। बाकी इस साइड पे जो कपड़ा है जहाँ, तो उसको हमने पल्लू के हिसाब से 3 गज़ का छोड़ दिया है और बाकी जो हमारा फैब्रिक बचेगा उसमें से हमने प्लेट्स डाल लेनी है। तो प्लेट्स डालने के लिए मैंने 5 इंच की मार्किंग ली है और 5 इंच पे पहली प्लेट डाल रहे हैं हम। टोटल यहाँ पे हमने 5-5 के मार्जिन से ही 5 प्लेटें हमने इस तरह से डाल लेनी है, जो कि 5 इंचज़ की रहेंगी। मतलब आप इससे ज़्यादा गहरी भी डाल सकते हैं, 6 इंच 7 इंच की भी कर सकते हैं अगर आपके पास फैब्रिक बहुत ज़्यादा हो। लेकिन 5 इंच भी काफ़ी ही रहती है, मतलब ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं होती। और प्लेट्स आप 6 की जगह 7 कर सकते हैं। ये लास्ट वाली प्लेट मैंने 8 इंचज़ की डाली है। तो इन सब को हमने एक अरेंजमेंट करके अच्छे से इसको पिन अप कर लेना है और यहाँ पे हमने स्टिच लगा के बाद में इसको सिक्योर कर लेना है। तो यहाँ पे सारे पिन अप करने के बाद इनको हमने सीधा कर लिया। इस तरह से अरेंज करके आप इस पे, मतलब इस फैब्रिक पे आप इस्त्री का इस्तेमाल कम से कम करें तो ज़्यादा बेहतर है। मतलब इसके जो तारे शारे हैं ना, वो गर्म होने से, हीट अप होने से उतर जाते हैं। तो इसको धोना वो भी ख़तरनाक है, इस पे प्रेसिंग करना वो भी ख़तरनाक है। तो बेहतर है आप इस तरह का कोई इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट्स ना करें। अगर आप इस तरह का फैब्रिक ले चुके हैं या लेना चाह रहे हैं, और पहनने में ये बहुत ही खूबसूरत लगता है, लेकिन वही बात है, इट्स नॉट दैट पायदार। तो यहाँ पे हमने अच्छे से स्टिचेस लगा के इसको सिक्योर कर लिया। ये मेरी स्टिच देख सकते हैं, इस तरह से लगा के मैंने यहाँ पे भी स्टिच लगाई है 4 से 5 इंच के दौरान। तो यहाँ हमने एक बेल्ट ले लिया है। इस बेल्ट की लेंथ हमने अपनी वेस्ट की लेंथ से 10 इंच ज़्यादा रखनी है। मतलब हमारी अगर 20 या वेस्ट है और 40, तो उसको डबल करने के बाद उसमें 10 इंचज़ ऐड करके 50 का हमने बेल्ट तैयार करना है। और बाकी जो हमारे साड़ी का एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको हमने साथ साथ इसमें बेल्ट में ही प्लेट्स डाल के ना कवर अप कर लेना है। और इसको, बेल्ट को मैंने पूरा कवर इसलिए किया है क्योंकि इसमें हमारे फैब्रिक के नीचे से मतलब वो नज़र ना आए, ताकि हमारी बुकरम वाइट कलर की, क्योंकि हमारी साड़ी ब्लैक कलर की है। तो इसको पूरा कवर करना है आपने भी, और इसको पीछे की तरफ फोल्ड करना है इस तरह से लगा के। जहाँ पे हमारी बेल्ट की ये स्टिचिंग ख़त्म होती है वहाँ से हमने अपना पल्टा रख लेना है। मतलब ऊपर के पल्लू में जो हमने पल्टा लगाना है उसकी लेंथ हमने थोड़ी कम रखी है, 2 से 2.5 इंच के दौरान। मतलब नीचे का पल्टा मैंने थोड़ा चौड़ा रखा था, आप ऊपर वाला पल्टा भी ज़्यादा चौड़ा भी रख सकते हैं, वो आपकी अपनी चॉइस है। तो बेल्ट को नीचे की तरफ फोल्ड करने के बाद हमने नीचे की तरफ से स्टिच नहीं लगानी, हमने फैब्रिक के ऊपर की तरफ से स्टिच लगानी है। और अपनी सिलाई का बक्या भी हमने फुल बड़ा कर लेना है, जितना मतलब मैक्सिमम होता है उतना बड़ा कर लेना है। स्टिचिंग के दौरान जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको प्लेट की सूरत में इसके ऊपर ही करके स्टिचेस लगा देनी है। बेल्ट बनने के बाद मेरे पास से एक पार्ट मिस हो चुका था, कि जिसमें मैंने ये बेल्ट के हुक्स लगाए थे और ये प्लेट्स हुक्स मतलब के टाई करने के लिए मैंने ये एक पट्टी लगाई थी। तो इसको आप ऐसे ही देख लें, आप इस तरह से ये प्लेट्स बन गई हैं, इस तरह से बेल्ट की शेप आ रही है। ये साड़ी का मतलब वेयर करने के बाद का मैंने शूट किया है, क्योंकि मेरे से एक पार्ट मिस हो चुका था वीडियो में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सी चीज़ें मुझसे मिस हो गई थी, इसको आपने देख के ही समझ लेना है ये किस तरह से लगेगी। इसमें एक सिंपल सी पट्टी हमने आधे इंच की स्टिच करके और इसमें प्लेट्स डाल के उसको सिलाई से इस तरह से लगा देना है इसमें, ताकि हम अपना हुक टाई कर सकें। वेल जी, ये हमारा नीचे का पल्टा है, जो कि मैंने 5 इंच मतलब चौड़ाई इसकी बन के है। 10 इंच की इसकी कटिंग हुई थी, 5 इंच इसका फोल्ड होके
یہ اس طرح سے نیچے کا پلٹا لگے گا. آپ یہاں پہ کرتی کی بس میں آپ کو بیسک لینتھ وغیرہ بتاؤں گی، باقی ساری میجرمنٹس آپ نے اپنی میجرمنٹس کے اکارڈنگ رکھنی ہے. 22 انچ اس کی لینتھ ہے، مطلب کہ نارمل لینتھ اتنی اس کی آپ کوئی بھی ہائٹ کی لڑکی رکھ سکتی ہے. 22 انچز کی ہم نے اس کی لینتھ رکھی ہے. اس کے بعد اس کے اوپر کپڑا رکھ کے مون لائٹ کا اس کی کٹنگ کی ہے. اس کے بعد یہ سٹچ ہوئی. ایک بار میرے پاس کرتی تھی، اس کا میں آپ کو سمپل دکھا دیتی ہوں کہ میں نے کس طرح سے گلا وغیرہ بنایا ہے. باقی اس کی میں ڈیٹیل شیئر نہیں کروں گی، ادروائز ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی. اس نیک کو میں نے بس سمپل کٹنگ کر کے اندر کی سائڈ ایک سٹچ لگائی اور وہ سارا کپڑا اندر کی سائڈ فول ہو گیا. الگ سے مطلب بکرم نہیں لگائی. سائڈ پہ میں نے زپ اس طرح سے لگائی، گم زپ لگائی ہے ہم نے. تو گم زپ ہم نے بہت ہی احتیاط اور اچھے طریقے سے لگانی ہے تاکہ ایسے ہی لگے کہ ہماری سٹیچنگ ہے، یہاں پہ کوئی چیز نہیں ہے. آپ دیکھ سکتے ہو کہ گم زپ کا بالکل بھی اس میں پتہ نہیں چل رہا، اور گم زپ ہی آپ نے سائڈ پہ لگانی ہے. اس سے ویئر کرنے میں آسانی ہوگی آپ کو. اور سلیوز ہم نے اس کی مطلب ٹائٹ اور فل سلیوز رکھی ہیں. 4 انچز کا سلیوز کا آگے سے ہم رکھ سکتے ہیں مارجن. تو اس طرح سے کرتی تیار کر لینی ہے آپ نے. اور اس کے پیچھے بیک سائڈ کی نیک پہ ہم نے ٹسلز بھی اٹیچ کرنے ہیں. اور نیچے سے اس کی میں آپ کو لک دکھا دیتی ہوں کس طرح سے میں نے اس کو فولڈ کر کے ساری کی ساری کو کور کر دیا ہے. یہ ہماری زپ کی لک ہے اوورال جو اندر کی سائڈ سے ہے. یہاں پہ کٹس بھی لگانے ہم نے فٹنگ میں، اور اس میں آپ پلیٹس بھی ڈال لینا اپنے آگے یا پیچھے کی سائڈس میں، تو اس سے فٹنگ اور زیادہ اچھی آئے گی. ایکسٹرا اس کو کاٹ دیں آپ بھی. جی اس کے علاوہ ہم نے اس کی نیک کی سائڈز میں مطلب شولڈر پہ جتنے ہمارا براڈ گلا رکھنے کے بعد بچتے ہیں ان میں ہم نے اس طرح سے ٹچ بٹن اٹیچ کر دینے ہیں دھاگے کے ساتھ. اور اس میں ہماری مطلب آپ سمجھ سکتے ہو کہ اسٹرپس ہماری اس میں ایڈ ہوں گی اور وہ آگے کی طرف موو نہیں کریں گی. تو یہ بہت ہی لازمی چیز ہے جو آپ نے لازمی کر لینی ہے. اس کی ویڈیو چاہیے ہوگی تو آپ مجھے کمنٹ کر دینا، میں الگ سے اپلوڈ کر دوں گی. باقی ٹسلز اٹیچ کرنے کے بعد ہماری کرتی ہو جائے گی بالکل ریڈی. جی اسٹیچنگ کے بعد میں اس کو ایک دفعہ پہن بھی چکی ہوں، اور یہ بیچاری نیچے سے گندی بھی ہو چکی ہے، لیکن دھونے کی ہمت نہیں ہو رہی کیونکہ اس کے تارے شارے اتر سکتے ہیں. اس کی میں ایک ریویو کی ویڈیو بھی ساتھ میں ایڈ کرنا چاہوں گی. اس کی فیبرک کو پہلے میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ اس کی لک کیسی ہے. ویڈیو آپ کو کیسی لگی آپ نے کمنٹ کر کے لازمی بتانا ہے. تھوڑا سا ویڈیو کو لائک بھی کر دینا ہے، شیئر کرنا ہے، اور اس کا ریویو لازمی دیکھنا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں پکچرز میں نے جس طرح کی رنگ پہنی ہے، اور یہ میرا بچہ ہوا فیبرک ہے. اس پہ میں آپ کو کچھ ایکسپیریمنٹس کر کے دکھاؤں گی کہ یہ کتنا پائیدار ہے، مطلب اور اس پہ کیا نقصانات آپ کو ہو سکتے ہیں. اس طرح کی رنگ اگر آپ ویئر کرنے والے ہیں ہیوی رنگز کے ساتھ، اس کو خطرہ ہے مطلب کہ اس کے دھاگے یا اس کے عجیب سے باہر نکل آتے ہیں، اس کے روئیں. اس کے علاوہ فینسی کپڑوں میں یوز ہونے والی یہ رائن سٹون چین جو کہ موسٹلی لوگوں کے کپڑوں میں لگی ہوتی ہے، جب آپ ویڈنگ میں ان سے ملتے ہیں تو وہ آپ کے ساتھ سٹک ہو جاتی ہے. یہ پرابلم تو کوئی بھی ہمارے ساتھ ریلیٹ کر سکتا ہے کہ یہ ہوتا ہے، لیکن اس فیبرک کو اس طرح کی چین سے بہت زیادہ خطرہ ہے. مطلب ہیویلی افیکٹ کرتا ہے یہ اس فیبرک کو، اور بہت ہی اس کی بری کنڈیشن کر دیتا ہے، مطلب پورا کپڑا خراب. تو آپ نے اس طرح کا کپڑا اگر پہن لیا بنا لیا تو آپ نے اس کے ساتھ احتیاط بہت زیادہ کرنی ہوگی، اور اس طرح کی آنٹیوں سے دور رہنا ہے جو اس طرح کے ہیویلی کپڑوں کے مطلب امبیلشڈ کپڑوں کو پہن کے آئی ہوئی ہیں. ہم نے دور دور سے بس ان سے ملنا ہے، ہیلو ہے کرنا ہے. باقی یہ حال ہوگا. ادروائز پہننے میں تو یہ بہت اچھے لگتے ہیں، لیکن بہت ہی نازک ہے، اور نازک چیز احتیاط مانگتی ہے، اور احتیاط آپ کو کرنی ہوگی. ابھی تو رکیں، ابھی تو کچھ اور بھی ہے جو آپ کو دکھانا ہے. وہ ہے اس کی واشنگ. اگر آپ اس کو واش کریں گے یا بہت زیادہ اس کو الٹا پلٹا کریں گے تو اس کے سارے یہ جو اس پہ لگے ہوئے ہیں تارے شارے سے یہ اتر جائیں گے. اس طرح سے خالی ہو جائے گی لائن آپ کی. میری سلیوز کے ساتھ ایسا ہی کچھ مسئلہ ہوا تھا. میں نے سلیوز پہننے کے بعد وہ مطلب رگڑ کھاتی ہے، دوسروں سے ٹچ کرتی ہے، تو اس پہ سے سارے تارے شارے اتر گئے تھے، اور اس کی لک بالکل ہی ایک دفعہ پہننے سے ہی ختم ہو گئی تھی. تو میں تو کہوں گی اس طرح کا فیبرک آپ نہ لیں. اس طرح کا فیبرک ساڑی کے لیے لیں جو سالوں سال چلے، اور بعد میں اس فیبرک سے آپ کچھ اور بھی بنا سکیں. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.